अस्सलाम वालेकुम जी। आज मैं जो आपको ख़ास नक्श बताने लगा हूँ, या आपको जो भी नकूश बताऊंगा या जो भी अमल बताऊंगा, ये किसी इंसान को खाक से उठा के बादशाह बना देने वाले हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि पिछले वक्तों में इन अमलियात के जरिए जो उस वक्त के उमरा थे, यानी अमीर तरीन लोग थे, वो बुजुर्गान दीन से इन अमलियात को हासिल करते, उनकी तरफ से तोहफतन दिए जाते और उनके हालात बदल जाते। फकीर भी अगर इन अमलियात को कर ले तो उस वक्त भी और आज भी वो शहर के, उस इलाके के अमीर तरीन लोगों में शुमार हो जाता है। तो अल्लाह के फजल से जितने अमलियात बताए जाएंगे और ये अल्लाह के बयान कर दें, बहुत ताकतवर है, बरकत के लिए हैं, दौलत के लिए हैं, अमीर होने के लिए हैं और अपने माली हालात को बदलने के लिए हैं। उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें। यहाँ बड़े खास अमलियात आपको मिलेंगे जो कहीं नहीं मिल सकते। खास कुतब से कुरैशी साहब की हदायत पे वो अमलियात दिए जाते हैं जिनसे आपको जल्द से जल्द और ज्यादा से ज्यादा फायदा मिल सके और नुकसान कोई ना हो। जैसे ये पहला आपको नक्श नजर आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है अगर इंसान इसे नकल करे, नकल करने के बाद ये आपको मुकम्मल पहले मैं दिखा दूं, या हयो या कयूम, ये कसरत से पढ़ता रहे, या हयो या कयूम, और इसे अपनी शहादत की उंगली पे लपेट लेना है। इसे लपेटा जाता है, इसे पहना नहीं जाता। या हयो या कयूम 111 दफा पढ़ा जाता है। शहादत यानी इंडेक्स फिंगर जो होती है उस पे फूंक मारी जाती है, और इस जिस आपने उंगली पे से लपेटा होता है, चाहे ऊपर रबड़ वगैरह चला लें, धागा लपेट लें, उस उंगली को अपने वॉलेट को लगा के हुक्म दिया जाता है कि या अल्लाह पाक इस पर्स को, या बहनें हो तो वो अमल करना चाह रही हैं तो वो ये कहेंगी कि या अल्लाह पाक इस बैग को अपने हुक्म से दौलत से भर दे, इसमें बरकत पैदा कर दे। आप खुद अपनी आंखों पे यकीन नहीं कर पाएंगे, आपको गैब से दौलत हासिल होगी। और ये अमल रोजाना करें। बाज़ों का पहले दिन असर नजर आ जाता है, बाज़ों का 3 दिन, बाज़ों का 7 दिन और बाज़ों का 21 दिन में ये अमल मुकम्मल हो जाता है। उसके बाद ये एक खास सिलसिला जारी हो जाता है। जब आप अमल करेंगे, शायद दरमियान में वक्फा भी लिया करेंगे, तो आपको फायदा मिला करेगा। मैंने जब शुरू करें तो 21 दिन अमल करना चाह रही हूँ, तो उन दिनों में शुरू करें जब नापाकी खत्म हो, तो साथ ही शुरू कर दें, क्योंकि नापाकी दरमियान में आ जाए तो फिर आप 21 दिन पूरे नहीं कर सकते। एक हफ्ते का वक्फा देंगे दरमियान में, तो फिर दोबारा पहले दिन से अमल शुरू करना पड़ेगा। बड़ा ताकतवर अमल है, करेंगे आपको फायदा ही मिलेगा। बाज़ औक़ात इंसान को इस वजह से बेबरकती का सामना करना पड़ता है कि उस पे या तो नजर बद होती है या किसी ने बंदिश करवा दी होती है। ये बड़ी खास चीज मैं बता रहा हूँ। नपुंसकता छा जाना ये भी बायस से बेबरकती होता है। इंसान नसीब में तो अपने दौलत लेके आया होता है, लेकिन अगर किसी ने अपने गलत मकसद से, गलत नीयत से आप पे जादू करवा दी है, तो इंसान सारी जिंदगी इधर उधर भटकने में ही गुजार देता है। तो ये अमल वो लोग जरूर करें जिनके कभी भी हालात ना बदलते हो। सारी जिंदगी गुजर गई, मेहनत भी की, कोशिश भी की, लेकिन हासिल कुछ नहीं हुआ। जो उस इंसान के साथ थे, जिनके साथ उसने स्ट्रगल शुरू की थी, वो उससे आगे निकल गए, लेकिन वो इंसान पीछे रह गया, जिसकी वजह इनमें से कोई भी हो सकती है जो मैंने बताई हैं। तो ऐसी सूरत में ये जो मैं अमल बता रहा हूँ, इसे एक दफा मेरे कहने पे जरूर करना है। आपके हालात एकदम से बदलना शुरू हो जाएंगे। इसे नकल करें, इसे दाएं बाजू के बांधे या गले में पहन ले और साथ लाहौल, तो आपने साथ ये वजीफा पढ़ना शुरू कर देना। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अजीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ओवल अल अजीम। ये कसरत से पढ़ना। कहा जाता है, यानी तादाद मुकर्रर नहीं की जाएगी। कहा जाता है कि इंसान के हालात एकदम से बदलना शुरू हो जाएंगे। उसे ऐसा महसूस होगा जैसे उसके ऊपर से कोई वजनी चीज हटा दी गई है उससे। वो जहां जाएगा उसके मामलात में बरकत आना शुरू हो जाएगी। तो इसे मेरे कहने पे चाहे कोई और अमल साथ करे,
جو اس سے پہلے بتایا گیا ہے یہ اس چینل پہ کئی عملیات موجود ہیں وہ کریں، لیکن اسے ایک دفعہ ضرور آپ نے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کو کوئی بھی ایسی بری بلائیں وغیرہ یا طاقتیں وغیرہ یا اثرات ہیں تو ان سے چھٹکارا دلاتا ہے، اور انسان کے مالی معاملات جو ہے وہ بہتری کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ دو سائیڈ کا عمل میں بتا رہا ہوں، یعنی یہ دو طرف نفس کو نقل کیا جاتا ہے، ایک طرف یہ ہوتا ہے، دوسری طرف اس کے یہ نقل کیا جاتا ہے، یعنی دو طرفہ تعویذ بھی اسے کہہ سکتے ہیں۔ اس کی طاقت کا آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو تعویذ دونوں طرف سے نقل کیا جا رہا ہے اس کی طاقت کس حد تک ہوگی۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اگر کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، نہ وقت مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں کمنٹس میں، ان کے لیے دعا کر دینی آپ نے کہ اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ارادات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، اور ہم نے دیکھا ہے لوگوں کے مسائل اس طرح بغیر عملیات کے بھی حل ہوتے ہیں، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ سلسلہ ہم نے 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا تھا، اور الحمدللہ لوگوں کے اس طرح بغیر عملیات کے مسائل حل ہوتے ہم نے خود دیکھے ہیں، کیونکہ لوگ میسیجز وغیرہ کمنٹس میں بھی چھوڑتے تھے تو لوگ کئی عمل بھی نہیں کرنے آتے تھے، صرف کمنٹس میں نام چھوڑنے آتے تھے۔ تو آپ ضرور اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے چھوڑیں اور دوسروں کے لیے دعا کر دیں، انشاءاللہ اس کا آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی یہ عمل جو ہے یہ دونوں طرف تعویذ نقل کرنے کے بعد اسے اپنے پرس میں رکھا جاتا ہے یا بیگ میں رکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کثرت سے پڑھنا ہوتا ہے۔ جیسے انسان حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا شروع کرتا ہے تو اس کے مالی حالات جو ہیں وہ بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ انسان کو جیسے جیسے عمل کرتا ہے خود محسوس ہوتا ہے کہ اس کے معاملات جو ہیں، جو رزق میں بندش تھی، رکاوٹیں تھی، وہ دور ہو رہی ہیں، اس کے پیسوں میں، دولت میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ وہ لوگ بھی آپ سے کاروبار کرنا چاہیں گے یا آپ کی مدد کرنا چاہیں گے جو پہلے آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، اور بعض اوقات ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ جانتے بھی نہیں ہوتے، اللہ کی طرف سے مقرر کر دیے جاتے ہیں، آپ کے لیے وسیلہ بنا دیے جاتے ہیں۔ بڑا خاص عمل کریں گے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ تو آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی لازمن جانا ہے۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے۔ جو بھی کسی بھی نیک حاجت کے ساتھ ہمارے اس چینل پہ آیا، ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ اس کی وہ تمام نیک حاجات پوری کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور ارشی محمد وعلی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔